अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। इस दिल हिला देने वाले खुतबे का कूफियों के मुर्दा दिलों पर कोई असर न हुआ। इनके लश्कर का एक रेला हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की जानब बढ़ा। इसे देखकर हज़रत ज़हीर बिन कैन अपने घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़े और कूफियों को अज़मत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा पर एक रिकत अंगेज़ खुतबा दिया और यजीदियों के मसालब बयान किए। लेकिन कूफियों ने कोई बात समझने की जगह उल्टा हज़रत ज़हीर को बुरा भला कहा। ये देखकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा ने ज़हीर को वापस बुला लिया। इब्ने साद ने फ़ौज को हरकत दी तो हर बिन यजीद इब्ने साद से कहने लगा, अल्लाह तुम्हें हदायत दे, क्या तुम वाकई इस शख्स से लड़ोगे? इब्ने साद ने जवाब दिया, हाँ, कसम बा खुदा ऐसी जंग करूँगा जिसमें सर कटेंगे और हाथ शानों से अलग हो जाएंगे। हर कहने लगा, क्या वो शर्तें जो उन्होंने पेश की हैं उनमें से तुम्हें एक भी कबूल नहीं? उमर बिन साद कहने लगा, वल्लाह अगर मेरे बस में होता तो मैं ज़रूर मंजूर कर लेता, मगर क्या करूं, तुम्हारा अमीर नहीं मानता। ये जवाब सुनकर हर आहिस्ता आहिस्ता इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की जानब बढ़ने लगा। इसके कबीले के एक शख्स महाजिर बिन ओस ने कहा, क्या तुम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु पर हमला करना चाहते हो? हर खामोश रहा। महाजिर को शक गुजरा, वो हर से कहने लगा, वल्लाह तुम्हारी खामोशी इंतहाई मुश्तबा है। मैंने किसी भी जंग में तुम्हारी ऐसी हालत नहीं देखी। अगर मुझसे पूछा जाए कि कूफा में सबसे बहादुर शख्स कौन है तो मैं बिला तवक्कुफ तुम्हारा नाम लूँगा, लेकिन आज तुम ये क्या कर रहे हो? हर ने जवाब दिया, ये जन्नत या दोज़ख के इंतखाब का मौका है। मैंने जन्नत को मुंतखब कर लिया है, खा मुझे टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए या जिंदा जला दिया जाए। फिर अपने घोड़े को एहड़ लगाई और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के पास पहुंच गया। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में पहुंचकर अर्ज करने लगा, ए फर्जंदे रसूल, मैं वही शख्स हूँ जिसने आपको लूटने से रोका था, रास्ता भर आपका पीछा किया और इस मकाम पर उतरने पर आपको मजबूर किया। खुदा की कसम, मैंने सोचा भी न था कि ये लोग आपकी तजवीज़ मुस्तरद कर देंगे और आपके मामले में इस हद तक पहुँच जाएंगे। अगर मुझे इस चीज़ का इल्म होता तो मैं कभी इस अजीम गुनाह का मर्तकब ना होता। अब मैं अल्लाह के हजूर ताइब होने की नीयत से आया हूँ और मैंने अज़्म किया है कि आपकी हिफाजत के लिए दुश्मनों से इस वक्त तक लड़ूंगा जब तक मुझ में एक सांस भी बाकी है। क्या मेरी तौबा कबूल हो जाएगी? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हाँ, खुदा तुम्हारी तौबा कबूल फरमाए और तुझे बख्श दे। तेरा नाम क्या है? उसने कहा, हर बिन यजीद। इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जिस तरह तेरी माँ ने तेरा नाम हर रखा है, इंशाअल्लाह तू दुनिया व आखिरत में हर आज़ाद है। घोड़े से नीचे उतर आओ। हर ने अर्ज़ किया, अब तो मैं घोड़े से उसी वक्त उतरूँगा जब इन जालिमों से लड़ते हुए अपनी जान कुर्बान कर दूँगा। इमाम हुसैन ने फरमाया, जैसे चाहो करो, अल्लाह तुम पर रहम करे। हर आगे बढ़े और साथियों से यूँ मुखातब हुए, ए मेरी कौम, तुम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की पेश करदा शराइत क्यों कबूल नहीं कर लेते ताकि तुम्हें अल्लाह ताला जंगो जदल से बचा ले? उमर बिन साद कहने लगा, अगर मेरे बस में होता तो मैं ऐसा ज़रूर करता। हर फिर गोया हुए, ए अहले कूफा, तुम्हें वो लोग हो जिन्होंने खतूत भेज कर उन्हें बुलाया और पुख्ता वादे किए, हम आपके लिए अपनी जानें कुर्बान कर देंगे, लेकिन जब वो तशरीफ़ ले आए तो तुम भी उनके मुकाबले में निकल आए। तुमने इनका मुहासरा कर लिया है और अल्लाह की वसी और अरीज़ ज़मीन में उन्हें किसी भी जानब जाने भी नहीं देते। अब वो एक कैदी की तरह हो गए हैं जो ना अपनी मदद कर सकता है और ना ही मुसीबत को अपने लिए दूर कर सकता है। तुमने उन पर और इनके साथियों पर फरात का बहता हुआ पानी बंद कर दिया है, जिससे यहूदी, ईसाई और माजूसी पी सकते हैं। कुत्ते और खंजीर भी इससे पानी पीकर शराब हो
ہو رہے ہیں، لیکن حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھی پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں پی سکتے اور پیاس سے بلک رہے ہیں۔ تم نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان کی اولاد سے بہت برا سلوک کیا ہے۔ اگر تم نے توبہ نہ قبول کی اور اس برے ارادے سے باز نہ آئے تو اللہ تعالیٰ تمہیں سخت ترین پیاس کے دن پانی سے محروم رکھے گا۔ اس پر ابن سعد کی بیادہ فوج نے حضرت ہر پر تیروں کی بارش کر دی، چنانچہ ہر پیچھے ہٹ کر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ اس کے بعد عمر بن سعد نے اپنی کمان اٹھائی اور ترکش سے تیر نکال کر حسین رضی اللہ عنہ پر چلاتے ہوئے کہا، لوگوں گواہ رہنا کہ سب سے پہلا تیر میں نے چلایا ہے۔ پھر تیر بازی شروع ہوئی۔ اس کے بعد عمر بن سعد کی فوج سے زیاد اور عبداللہ بن زیاد کا غلام یسار اور سالم میدان میں نکلے اور مبارزت طلب کی۔ ان کے مقابلے کے لیے لشکر امام علی مقام رضی اللہ عنہ سے حبیب ابن مظاہر اور بریر بن نفیر نکلنے لگے، مگر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے روک لیا۔ یہ دیکھ کر عبداللہ بن عمیر نے مقابلے کی اجازت طلب کی۔ یہ بنی علیم میں سے تھے اور کوفہ میں آئے ہوئے تھے۔ اپنی بیوی ام وہب کے ساتھ قبیلہ امان میں جد کے کنویں کے پاس گھر لے کر رہ رہے تھے۔ عبداللہ نے مقام نخیلہ میں خیمہ زن ایک لشکر دیکھ کر پوچھا، یہ لشکر کیسا ہے؟ بتایا گیا یہ نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ پر حملہ آور ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ عبداللہ کے دل میں مدت دراز سے تمنا تھی کہ منکرین کے خلاف جہاد کریں۔ انہوں نے دیکھا تو سوچا کہ نواسہ رسول کے دفاع میں ان لوگوں سے لڑنا بھی عندہ اللہ مشرکین سے لڑنے کے برابر ہی ہوگا۔ یہ سوچ کر انہوں نے اپنی بیوی سے اپنی خواہش کا اظہار کیا، اگرچہ ان کی بیوی کو شادی کو ابھی چند دن ہی گزرے تھے، تاہم ان کی نیک دل بیوی نے کہا، اس نیک ارادے پر اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، چلو اور مجھے بھی ساتھ لے چلو۔ عبداللہ راتوں رات چل کر لشکر حسین رضی اللہ عنہ میں شامل ہو گئے۔ اب انہوں نے ہی امام علی مقام رضی اللہ عنہ سے مقابلے میں جانے کی اجازت طلب کی۔ آپ نے دیکھا کہ ایک شخص گنمی رنگ، دراز قامت اور قوی ہیکل سامنے کھڑا ہے۔ آپ نے انہیں اجازت دی تو عبداللہ ان دونوں کے مقابلے میں نکلے۔ ان دونوں نے پوچھا، تم کون ہو؟ تو عبداللہ نے اپنا حسب و نسب بیان کیا۔ انہوں نے کہا، ہم تمہیں نہیں جانتے، ہمارے مقابلے میں حبیب ابن مظاہر، زہیر بن کین یا برین بن نفیر کو آنا چاہیے تھا۔ یسار اس وقت سالم سے آگے تھے۔ حضرت عبداللہ نے فرمایا، اے فائشہ کے بیٹے، تجھے اس سے کیا؟ تجھے تو لڑائی سے غرض ہے، خواہ وہ کسی سے ہو، تیرے مقابلے میں جو بھی نکلے وہ تجھ سے بہتر ہوگا۔ یہ کہتے ہی عبداللہ نے آگے بڑھ کر تلوار کا ایسا وار کیا کہ اس کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ یہ دیکھ کر ابن زیاد کا غلام سالم آگے بڑھا اور جھپٹ کر عبداللہ پر حملہ آور ہوا۔ عبداللہ نے اس کا وار اپنے دائیں ہاتھ سے روکا، جس سے ان کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ گئیں، لیکن آپ نے اسے بھی وصلِ جہنم کر دیا۔ ان کی بیوی ام وہب ہاتھ میں لاٹھی لیے کھڑی تھی اور جنگ کی ترغیب دے رہی تھی، پھر یکا یک جذبات سے مغلوب ہو کر جنگ کی طرف بڑھنے لگی۔